सूरह अल बकरा आयत नंबर 75। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। आ क्या, फा तो, ततमाऊना तुम तमा रखते हो, अन ये के, युमिनू वो ईमान लाएंगे, लकुम तुम्हारे लिए। तो क्या तुम तमा रखते हो कि वो तुम्हारे लिए ईमान ले आएंगे? वा और कद, यहाँ वाव हालिया भी है, वाव हालांकि, कद तहकीक या यकीनन, काना हमेशा से है, फरीकुन एक फरीक, मिनहुम उनमें से, यस्माऊना वो सुनते हैं, कलामा कलाम, अल्लाह ही अल्लाह ताला का, सुम्मा फिर, युहर्रिफूना वो बदल देते हैं, हु उसको, मिन इसके बाद, मिन बादी इसके बाद, माँ जो, अक़लूहु वो उसको समझ लेते हैं, वा और हम वो सब, यालमूना वो सब जानते हैं। यहाँ पे पहले हम इसको ग्रामेटिकली एनालाइज करते हैं। आ हरफ इस्तफहाम है, जुमले के शुरू में आ गया है। बाज दफा ऐसा होता है कि ये शुरू में आता है लेकिन हम उर्दू की मुनासबत से इसके मायने बाद में करते हैं, जैसे आ क्या फा तो। ठीक है, आ क्या फा तो, आ हरफ इस्तफहाम, फा हरफ आतफ, ता तो माऊना तुम तमा रखते हो, फेल है मुजारे का, जमा मुजक्कर गायब हाजिर का सीगा है, जमा मुजक्कर हाजिर। ठीक है, ता शुरू में आ रही है ना, तो ये हाजिर के लिए, और तर्जुमे में भी आप तुम देख रहे हैं। त्वा मीम आइन तमा, हविस हिर्स लालच, ये उर्दू में भी आपकी इस लफ्ज से पूरी पहचान होगी। क्या तुम तमा रखते हो, क्या तुम लालच रखते हो, क्या तुम हविस या हिर्स, हर एक इस तरह के चारों मायने में आता है। अन ये के, ये अन जो है ना ये मस्दरिया है, और इसको हम अन्नासबा भी हम कहेंगे। ठीक है, अन्नासबा ये नसब देगा मुजारे को, और क्या करेगा, मुजारे के ऊपर अमल करेगा। अगर ये यहाँ पे इसके बाद कभी फेल माजी नजर आए तो ये उसके ऊपर आमिल नहीं होता। अन मस्दरिया या अन नासबा जो है ना, ये मुजारे के साथ काम करता है, आमिल है ये। अब ये क्या काम करेगा मुजारे के साथ, ये माजी के साथ काम नहीं करेगा। युमिनू, ये युमिनू जो है ना, आप इसका मतलब देख रहे हैं, वो ईमान लाएंगे। एक तो मुस्तकबिल के मायनों में दिया ना, अन शक शुबा हो गया ना, ये करेंगे कि वो ये करेंगे। ठीक है, तो एक तो ये हो गया। दूसरा आप देखिए कि यू मीनू, अगर अलामत मुजारे देखे ना तो या शुरू में लगी हुई है, हमजा मीम नून रूटवर्ड है, और वाव अलिफ जो है ये माजी का नहीं है, ये माजी का नहीं है, क्योंकि यहां से नूने अराबी ड्रॉप हुआ हुआ है, ये यू मीनू ना था। ठीक है, और ये ड्रॉप होने के बाद जो इसकी शक्ल आई है ना, ये शक्ल, इसको कहते हैं हम मुजारे मंसूब हो गया है। ठीक है, ये मुजारे मंसूब शक्ल है, इसको जहन में रख लीजिए। मुजारा जब मंसूब होता है उसका नूने एराबी गिर जाता है। ठीक है, इस चीज को जहन में रखना है। मुजारे मंसूब होगा तो नून एराबी गिर जाएगा। लकुम तुम्हारे लिए, ला हरफे जर है और कुम जमीर जुड़ के आ रही है, जो कि जमा मुजक्कर हाजिर की जमीर है और मजरूर भी है। तो यहाँ पे मुरक्कब जारी बन गया। वाह हालांकि वाह हालिया है, कद तहकीक, तहकीक हरफे तहकीक भी इसको कहते हैं। ठीक है, और कद और लकद इन दोनों के बाद जो है वो हमेशा फेल माजी होगा, फेल होगा। ठीक है, फेल की पहचान है ये, और फेल माजी की ज्यादा हमेशा से है, हमेशा से है। हमने देखा है इसका तर्जुमा, क्योंकि ये फेले नाकिस है। आप देख रहे हैं कि हमेशा से है, इसको आप, इसमें एक तो कोई जमाना पाया नहीं जा रहा। ठीक है ना, जो हमेशा से है इसका मतलब है वो था भी, वो है भी, और वो रहेगा भी। ठीक है, तो इस ऐसे फेल को फेले माजी नाकिस कहते हैं, कि जिसका हम तर्जुमा भी देखते हैं तो वो बात को पूरा नहीं समझा रहा। जबकि जो एक फेल होता है ना, वो एक बात को मुकम्मल काम के साथ समझाता है। जैसे सबरा, उसने सबर किया,
कफरा, उसने कुफर किया। अब आप काना को जब देख रहे हैं ना, तो इसके तर्जुमे में कभी आपको आएगा था या है या हो गया या हो, ठीक है ना। तो ये फेले माजी नाकिस इस वजह से है। काफ वाव नून इसका रूट वर्ड है और ये फेल है माजी का वाहिद मुजक्कर गायब काना, ठीक है, वाहिद मुजक्कर गायब है और काफ वाव नून रूट वर्ड है, फेले माजी नाकिस है। फरीकुन एक ग्रोह, जब दो पार्टीज होती हैं तो उनमें से किसी एक पार्टी की बात की जाए तो हम उसको फरीक कहेंगे, जो दो शरीक होते हैं उनमें से एक। फाराकाफ रूट वर्ड है, इसका इसम आ रहा है हमारे पास मंसूब। ये यहाँ पे मंसूब इसम जो है इसको हम जुमले के लिए कुछ ना कुछ बनाते हैं इस तरीके से, ठीक है। एक ग्रोह मिन हुम, उनमें से, मिन हरफे जर है, हुम मजरूर है, मुरक्कब जारी बन रहा है। और हुम जो है ना वो वाहिद मुजक्कर गायब की जमा मुजक्कर गायब की जमीर भी है, जमा मुजक्कर गायब की जमीर। आप देखें ना, उन में से, ये हुआ हुमा हुम, ऐसे इसकी गर्दान बनती है। हुआ वो एक जो नहीं है, हुमा वो दो जो नहीं है मौजूद, और हम वो सब जो मौजूद नहीं है, यानी गायब के सीगे। हुआ वाहिद मुजक्कर गायब, हुमा मुसन्ना मुजक्कर गायब, और हम जमा मुजक्कर गायब। तो यहाँ पे हम जब भी आएगा कहीं पर भी ये जमा मुजक्कर गायब ही होगा, ठीक है। यस्माऊना वो सुनते हैं, या शुरू में मुजारे की अलामत है, फेल है मुजारे का, जमा मुजक्कर गायब है, सीन मीम आइन, इसका रूट वर्ड है समात, भी इसी से निकला है सुनना। कान, जो भी लफ्ज सुनते हैं वो समात कहलाती है, हम जिस हिस्से से सुनते हैं वो हमारी समात कहलाती है। तो समा जो भी बात हमने सुनी। कलाम अल्लाही, कलाम, कलाम जो है ये काफ लाम मीम से जमा मुकस्सर है और कलमा की, और यहाँ पे मंसूब भी आ रही है, ठीक है। अल्लाह ही मजरूर हो गया, लिहाजा ये मुरक्कबे इजाफी का पैटर्न है, इसम प्लस जमीर, ठीक है। कलाम अल्लाह ही, सुम्मा फिर हरफे आतफ है, युहर्रिफूना, या शुरू में आ रही है, फेल है और मुजारे है, और हर्रिफूना हाराफा हर्फ इसका रूट वर्ड है। फूना ऊना बता रही है हमें कि ये जमा का सीगा है, तो ये आएगा जमा मुजक्कर गायब मुजारे का, और हु इसके साथ जमीर जुड़ के आई हुई है जिसका मतलब है उसको, ठीक है, उसको वाहिद है। बदल देते हैं उसको, किसको, अल्लाह के कलाम को, अल्लाह के कलाम की तरफ इशारा जा रहा है ना। आप बात की अगर सेंस को समझें कि उनमें से एक ग्रुप जो है वो सुनता है अल्लाह के कलाम को, फिर बदल देते हैं उसको, अल्लाह के कलाम को। ये हु जो है ना ये मफूल है, जमीर जो मफूल किसकी जगह पे आया है, अल्लाह के कलाम की जगह पे ये लफ्ज आया है ना। तो जमायर हमेशा किसी इसम की जगह पे आ रहे होते हैं ना। इस तरीके से आप छोटे जुमले की पहचान भी कर सकते हैं। जमायर जो भी होते हैं वो किसी इसम के नाम की जगह पे आए होते हैं। तो यहाँ पे जब युहर्रिफूना हु है ना, तो ये हु भी जमीर जुड़ के आई हुई है। जब हम इसके मीनिंग को थोड़ा सा समझेंगे तो हमें पता चलेगा, बदल देते हैं उसको, किसको बदल देते हैं, अल्लाह के कलाम को, बात को आसानी से समझने के लिए। मिन बादी, मिन जो है वो हरफे जर है और बादी मजरूर हो रहा है, मगर आप देख रहे हैं मिन जो है वो जायदा है, मिन जायदा है, यहाँ पे ना मिन जायदा है, बाद में खाली बाद भी कह सकते हैं, बाद में। और बादी दालिका, सॉरी बादी माँ, ये बन रहा है मुरक्कबे इजाफी। इसका स्क्रीनशॉट लीजिए ताकि मैं पेज चेंज करूं फिर। ले लिया मैं। ठीक हो गया। मिन बादी, बादी माँ, ये बन रहा है मुरक्कबे इजाफी का पैटर्न, और मिन हरफे जर की वजह से मुरक्कब जारी। कोई भी पैटर्न होगा ना हम उसको बैक से शुरू करेंगे, जैसे हमने देखा कि बादी माँ, ये दोनों बन रहे हैं, ये मुजाफ है और ये मुजाफ अलैह, और मुजाफ में ये कौन सी किस्म है, जर्फ है, वक्त बता रहा है ना बाद में।
تو ظرف زمان ہے، یہ ظرف زمان ہے، اور ما جو ہے موصول ہے، اور موصول جو ہیں وہ کیا ہوتے ہیں؟ اسم ہوتے ہیں۔ تو یہ بھی اسم ہے، یہ بھی اسم ہے، اسم پلس اسم کا پیٹرن آ گیا ہمارے پاس، اور من حرف جر نے پھر جر دے کے اس کو مرکب جاری بنا دیا۔ عقلوہ، عقلوہ یعنی عقل، عقل سے یعنی وہ اس کو سمجھ لیتے ہیں۔ عقلوہ، ہو جو ہے وہ اس کے ساتھ جڑ کے آیا ہے، یہاں ہے عین قاف لام، عقل فعل ہے ماضی کا، جمع ہے مذکر ہے غائب ہے، اور ہو اس کے ساتھ ضمیر جڑ کے آ رہی ہے جو کہ اس کا مفعول ہے، ٹھیک ہے۔ وہ اس کو سمجھ لیتے ہیں، یہاں کام پتا چل رہا ہے نا، وہ اس کو سمجھ لیتے ہیں یا سمجھتے ہیں۔ وا اور ہم، وہ سب، اب یہاں پہ جمع مذکر غائب کی ضمیر آ رہی ہے جو کہ ڈی ٹیچ پروناؤن بن کے آ رہی ہے۔ ہم نے اوپر دیکھا جہاں پہ من ہم تھا نا مرکب جاری کے ساتھ، تو یہ ضمیر جڑ کے آئی ہوئی تھی، اور یہاں پہ یہ علیحدہ آئی ہے، تو وہ ضمیر متصل تھی، یہ ضمیر منفصل ہے۔ اٹیچ پروناؤن تھا وہ، یہ ڈی ٹیچ پروناؤن ہے۔ اٹیچ پروناؤن نسبی جری ہوتے ہیں، ڈی ٹیچ پروناؤن مرفوع ضمیر ہوتی ہے، بھلے وہ بھی ہم ہے یہ بھی ہم ہے، کوئی فرق نہیں پڑ رہا، دونوں کے معنی میں کوئی فرق نہیں پڑ رہا، مگر ہم نے دیکھا ہے کہ اعراب کیا ہوتے ہیں، معنوی تبدیلی کے بغیر جملے کا سٹیٹس چینج کرنے کو اعراب کہتے ہیں۔ جب ہم اس چیز کو سوچیں گے نا تو ہمیں سمجھ آ جائے گی کہ ہم بھی وہاں پہ بھی وہ سب کا کام کر رہا ہے، اور یہاں پہ بھی وہ سب کا کام کر رہا ہے، تو کس وجہ سے چینج آئی ہے کہ وہ نسبی جری حالت کا ہے جو کہ جڑ کے آ رہا ہے، اور یہ جو علیحدہ ہو کر آ رہا ہے یہ رفع حالت کا ہے۔ یہ اعراب بتاتے ہیں ہمیں کہ کس کا سٹیٹس کیا ہونا ہے، اس لیے ہم اعراب پڑھتے ہیں اور سب سے زیادہ ان کو فوکس کرتے ہیں۔ یہاں پہ یہ مرفوع ضمائر میں آ رہا ہے، ڈی ٹیچ پروناؤن، وہاں پہ من ہم کے ساتھ منصوب تھا، نسبی جری تھا، یعنی نسب میں بھی جڑ کے آتا ہے، جر میں بھی جڑ کے آتا ہے۔ یعلمون، وہ سب جانتے ہیں، یا شروع میں فعل کی علامت ہے، فعل ہے مضارع کا، عین لام میم علم رکھنا، اونا جو ہے وہ جمع کے لیے آتا ہے، اور یہ بھی مرفوع ہو گیا نا، اونا کی ساؤنڈ آ گئی، حالت رفع ہو گئی۔ یہ تھوڑی تھوڑی پہچان میں آپ کو صرف کروا رہی ہوں، تھوڑا سا آگے اور چلیں گے نا تو آپ کو یہ فنگر ٹپس کے اوپر ہو جائے گا 2 سپاروں کے بعد کہ یہ حالت رفع میں ہے یا نصب میں ہے یا جر میں ہے۔ مین چیز اگر آپ سب سے پہلے شروع میں اعراب کو کنٹرول کر لیں گے، آپ ان کو پہچان جائیں گے، تو آپ کو پورے قرآن میں آسانی بہت زیادہ ہو جائے گی۔ اس لیے میں اس چیز کو فوکس کرتی ہوں کہ یعلمون جو ہے یہ نسبی رفعی حالت کا جمع اسم ہے، حالت رفع ہے، یعلمون رفع کی حالت ہے، یہ وہ سب جانتے ہیں، وہ سب علم رکھتے ہیں۔ یہ فعل ہے مضارع کا، جمع ہے مذکر ہے غائب ہے، سوری یہ فعل ہے۔ واہ اچھا، اس آیت کو ہی ہم دیکھتے ہیں کہ کن کے بارے میں کہا گیا کہ کیا تم طمع رکھتے ہو کہ وہ تمہارے لیے ایمان لائیں گے، حالانکہ یقیناً ان میں سے ایک گروہ ہمیشہ سے اللہ تعالیٰ کا کلام سنتا ہے اور پھر اس کو بدل دیتے ہیں، اور وہ اسے سمجھ لیتے ہیں اور وہ جانتے ہیں۔ اب یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کہا جا رہا ہے، کیونکہ اللہ کے نبی جو تھے وہ اپنے کون تھے، سارے جو بھی اس وقت کے اہل مکہ تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا خاندان تھا، اور کوئی بھی انسان جو ہوتا ہے نا وہ سب سے پہلے اپنے خاندان کے بارے میں کانشیس ہوتا ہے، وہ چاہتا ہے، وہ خیر جو بانٹنا چاہتا ہے وہ سب سے پہلے اپنے گھر سے شروع کرے۔ اگر وہ انسان بغض نہیں رکھتا، اگر وہ انسان اللہ تعالیٰ کا خوف رکھتا ہے، تو وہ سب سے پہلے اصلاح چاہے گا اپنے گھر والوں کی۔ لیکن جن کے دلوں کے اوپر اللہ نے پہلے ہی بتا دیا، قساوت کی مہر لگ گئی ہے، سختی کی مہر لگ گئی ہے، پتھر ہو چکے ہیں، تو پھر ان سے ایمان کی توقع رکھنا جو تھا وہ عبث تھا، ایک خیال تھا۔ تو اے امت محمدیہ کے لوگوں، کیا تم اب بھی بہانہ بناؤ گے پتھر دل اور کلام اللہ کی تحریف کرنے والے لوگوں سے ایمان لانے کی امید بیٹھے ہوئے ہو؟ یہ اہل ایمان کو بھی کہا گیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی یہاں پہ اشارہ کیا گیا کہ یہ لوگ ایمان نہیں لائیں گے۔ اللہ کے نبی کے دل میں تھا، یہ خواہش تھی ان کی کہ ان کے خاندان والے تمام اہل قریش ایمان لیں، قدرتی بات تھی۔
حالانکہ ان کے جرائم کا، ان کی عادات کا تمام ریکارڈ ان کے سامنے تھا۔ ایسے لوگوں سے ایمان کی توقع رکھنا، خیر کی توقع رکھنا فضول تھا، جو جان بوجھ کے قرآن مجید کا مفہوم بدلتے تھے۔ یہ وہ لوگ تھے جو جانتے تھے کہ اللہ نے ہمیں کلام میں کیا کہا ہے، لیکن انسان کی عادت ہوتی ہے نا کہ وہ اللہ کا جب خوف دل سے نکل جائے تو وہ پھر بڑی بڑی ڈھٹائی کے کام کر جاتا ہے۔ قتل سے بڑا کیا کام ہوگا؟ تو پھر یہ بھی لوگ کر جاتے ہیں کہ اللہ کے کلام میں تحریف کر دیتے ہیں، خوف نہیں آتا۔ جب انسان کے دل سے اللہ کا خوف نکل جائے نا، پھر وہ کچھ بھی کر سکتا ہے۔ ان لوگوں کا وہی حال ہو گیا تھا کہ انہوں نے اللہ کے کلام میں تبدیلی پیدا کر دی، جان بوجھ کے تورات کا پورا مفہوم چینج کر دیا، الفاظ تک بدل دیے، جس سے تورات اور انجیل کے نزول کا مقصد ہی فوت ہو گیا۔ اب ظاہر ہے جب وہ حقیقی صورتحال میں رہی ہی نہیں تو اس کے اوپر عمل کرنا جو تھا وہ شک اور شبہ ہو گیا کہ پتہ نہیں کیا چیز ان میں ٹھیک ہے، کیا چیز اس میں صحیح نہیں ہے۔ یہودیوں نے تورات میں قطع اور برید کر کے بیت اللہ کے ساتھ اس کے بانی حضرت ابراہیم علیہ السلام کا تعلق منقطع کر دیا۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی جگہ جناب اسحاق علیہ السلام کو ذبیح اللہ ثابت کرنے کے لیے پورا تاریخی ریکارڈ بدل دیا، اور اس سے بھی بڑھ کے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے یہودی اور عیسائی ہونے کے جھوٹے دعوے کیے۔ حالانکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام تورات اور انجیل کے نزول سے سینکڑوں سال پہلے رحلت فرما چکے تھے۔ ایسا وہ کسی غفلت یا لا علمی کی بنا پر نہیں کرتے تھے، بلکہ وہ جان بوجھ کے کرتے تھے۔ تو کلام اللہ کی تعریف کرنے والوں سے خیر کی توقع بیکار ہے، فضول ہے، ان آیات میں جو بتایا گیا ہے۔ اور پتھر دل بہانہ ساز انسانوں کو اللہ تعالیٰ ہدایت نہیں دیتا۔ کلام اللہ میں اہل کتاب کی تحریف کے مختلف طریقے یہ تھے کہ آیات کو موقع محل کی مناسبت سے آگے پیچھے کر دیتے تھے، اپنی طرف سے کچھ من گھڑت باتیں اس میں شامل کر دیتے تھے، زبان کو مروڑ کے اس کا مفہوم چینج کرتے تھے، اور بنیادی باتیں چھوڑ کر متشابہات کے پیچھے لگ جاتے تھے۔ یہ وہ چیزیں تھی کہ وہ سب جانتے تھے کہ وہ غلط کر رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود وہ کرتے تھے۔ کیوں؟ کیونکہ ان کو اللہ کا خوف نہیں تھا۔ وہ اپنے دنیاوی فائدے کی وجہ سے اپنی آخرت کو دیکھتے ہی نہیں تھے، برباد کر لی انہوں نے اپنی دنیاوی فائدے کے لیے اپنی آخرت۔